मामले गुफ्तगू करते हैं। चीमा साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। यकीनी तौर पर तीरा के मामले पर बहुत वजाहत से मामला जो हैं वो सामने आ चुके हैं। बाड़ा सियासी इत्तेहाद ने भी तीरा के मामले पर एक अहम जिरगा किया है। सूबाई हुकूमत को उसकी ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाए। यकीनी तौर पर यह बहुत अहम है कि जो सारी सूरत हाल है उसमें सूबाई हुकूमत का किरदार बहुत अहम है, जो कि अभी तक उस तरह से बाकायदा तौर पर नज़र नहीं आ रहा, और हुकूमत भी उस पर, वफाकी हुकूमत उस पर तनकीद करती नज़र आ रही है। बहुत शुक्रिया। देखिए पहली बात तो ये है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट सारा दिन तो अडयाला जेल के बाहर बैठी रहती है, और तो जब आप अडयाला जेल के बाहर बैठेंगे, आपके मिनिस्टर भी बैठे हुए हैं, चीफ मिनिस्टर साहब भी बैठे हुए हैं, और वहाँ पे जो लोकल्स हैं उनकी पोजीशन ये है कि अब जो जिरगा हुआ है इतरा के अंदर, वो तमाम के तमाम कबायली अमायदीन और मशरान एक ही बात कर रहे हैं कि सूबाई हुकूमत जो है बद इंतजामी की मुर्तकब है। वो अब देखिए, अब अगर आप वहाँ पे प्रोविंशियल गवर्नमेंट को चाहिए कि उन्होंने अपना जो वहाँ पे लोग माइग्रेशन कर रहे हैं बिकॉज ऑफ हालात उधर मौसम की वजह से, आपने उनमें तक पैसे क्यों डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए? वहाँ पे लोगों की जिंदगियां जो मुतासर हो रही हैं, आम बंदा जो है वो आप फैमिलियां है, देखिए बैड गवर्नेंस की वजह लोगों को मूव करना पड़ रहा है। वहाँ पे ना हॉस्पिटल्स हैं, ना स्कूल्स हैं, ना कॉलेजेस हैं। लोगों को एक तो आप वहाँ पे लोगों को वो फैसिलिटीज नहीं दे पाते। जब वो फैसिलिटीज नहीं दे पा रहे, वो अपनी मूवमेंट कर रहे हैं, तो आप उनको प्रोटेक्ट नहीं कर रहे। फिर आगे से जो खारिज हैं वो इन लोगों को मजीद अटैक करते हैं, वो हालात को मजीद खराब करते हैं, वो शेलिंग करते हैं, वो मार्टर गोलों का हमला करते हैं। तो यहाँ पे जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट को पुलिस के साथ मिलके, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ मिलके आम शहरियों को प्रोटेक्ट करना चाहिए। ये डिमांड है इस जिरगे की, यही डिमांड है इस जिरगे की, कि वो लोगों को ये कह रहे हैं कि उनको लॉन्ग टर्म पीस चाहिए, और लॉन्ग टर्म पीस तब आएगा, अमन तब आएगा जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट सियासत कम करेगी और फैसला करेगी कि किस अंदाज के साथ आपने लोगों के इंटरेस्ट का ख्याल करना है। जब फोकस हो कि हमने सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठना है और अडयाला के बाहर बैठना है और अपने शहरियों की हिफाजत नहीं करनी। देखिए, आपने वोट तो इन लोगों से लिए हुए हैं, वोट आपने जाके लेने हैं तिरा में, वोट आपने जाके लेने हैं बाड़ा से, वोट लेने हैं आपने पिशावर से, लेकिन वहां पे लोगों की जो रिस्पेक्ट है वो कोई नहीं है। अब जितने भी ये जो मुतासरीन तिरा है उनकी रजिस्ट्रेशन भी प्रॉपर नहीं हो रही, फिर वहां पे ये पॉलिटिकली चीजों को इंटरवेन करते हैं, फिर अपने जो रिश्तेदार हैं, दोस्त यार हैं, उनको ज्यादा प्रोटेक्शन देते हैं, जिसकी वजह से आम आदमी महसूस करता है कि ये उसका पाकिस्तान नहीं है, ये उसका खैबर पख्तूनख्वा नहीं है, तो ये क्या सिर्फ पाकिस्तान तरीके इंसाफ में रहने वालों का खैबर पख्तूनख्वा है। तो लगता ये है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट को चाहिए कि तमाम जो ये जो मशरान हैं, जो लोग हैं, उनकी बात सुने। सब ने मिल के दहशतगर्दों से लड़ना है, और ये देखें, ये जंग आपके ऊपर मुसल्लत की गई है, ये कोई खुशी से नहीं लड़ा जा रहा। ये दहशतगर्द लोगों के खिलाफ अगर हमने लॉन्ग टर्म फैसले ना लिए, डिसिसिव एक्शन ना किया, और देखिए फौज पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस, लॉ इन्फोर्समेंट तो काम कर रही है, काइनेटिक ऑपरेशन कर रही है, गुड गवर्नेंस प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है। चीज़ों को मैनेज करना, लोगों की ज़रूरियात ज़िंदगी पूरा करना, दहशत गर्दों से बचाना, ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट को चाहिए कि इन लोगों की ज़िंदगियों में बेहतरी लेके आए, इनको इमदादी पैकेज दें, इनकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करें, और जो बार बार ये जो जिरगा कह रहा है, जिरगे की बात को सुने, और ये जो मशरान है उनकी बात को सुना जाना चाहिए। ये कब तक आप अपनी सियासत का फोकस देखिए, आप रात को देखिए, मजे की बात यह है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ज्यादातर किस टॉपिक पे बहस करती है? क्या वो वाकई जो लोकल्स हैं उनकी इशू पे बात करती है, या रात को वो नेशनल सियासत के ऊपर बात कर रही होती है? एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, उसको डील करने की जरूरत है। तौर पर 90,000 लोग हैं, 90,000 जिंदगियां हैं, तकरीबन 19,000 से ज़ायद खानदान है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली जंजुआ साहब ने भी ज्वाइन किया। चीमा साहब, आई रिक्वेस्ट आप साथ रहिएगा। ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। बुनियादी तौर पर जो ये जिरगा आज हुआ है, इसने सूबाई हुकूमत को ये मैसेज दिया है कि ये जो ज़िंदगियां हैं, ये जो लोग हैं जो मौसमी हालात की वजह से इस वक्त नकल मकानी कर रहे हैं, और ये आप ही के लोग हैं जिन्हें आप क्लेम करते हुए अपना जो पॉलिटिकल सियासी एजेंडा है उसको भी पुश कर रहे हैं, वो उनके मामलात अब मज़ीद ताख़ीर के मुताहम्मिल नहीं हो सकते। इस तरफ तवज्जो दें। यकीनी तौर पर विद इन तीरा, फ्रॉम तीरा ये आवाज़ का आ जाना ये बहुत अहम है, और अब सूबाई हुकूमत को सुन लेना चाहिए सारे मामले को भी। सूबाई हुकूमत को तो बहुत पहले सुन लेना चाहिए था। पहले भी एक जिरगे ने ये डिसीजन किया था, 3 ऑप्शन उसके रखी गई थी, उन्होंने यही बताया था कि हम उसको वॉलंटरी जो इनखला है वो जानिब हालात जाएंगे, मगर उससे पहले हम एक कोशिश करते हैं। उन्होंने कोशिश की, वो जो मिलिटेंट्स हैं उनके अंदर आके छुपे हुए हैं, और
وہ وہاں سے جانے کو تیار نہیں ہے. اب دگرگوں ہو رہے ہیں حالات کنٹینیولی, اور لوگوں نے اگر وہاں سے نکلنا ہے سیکیورٹی سچویشن کی وجہ سے, تو یہ اکتوبر میں, نومبر میں, دسمبر میں 3 ڈیٹس کو لگاتار وارننگ دی گئی ہیں ڈپٹی کمشنرز کو, وہ جو پروونشل گورنمنٹ کے نیچے آتے ہیں. اس کے بعد ان کو یہ پی ڈی ایم اے کو وارننگ دی گئی ہے, گورنمنٹ نے 4 بلین مختص کیا ہے, اور 2 ٹوٹل انہوں نے وہاں پہ وہ سینٹر بنایا رجسٹریشن کے لیے. تو یہ نااہلی اور یہ نہ اس کو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کا دل اس جنگ میں نہیں ہے, اور وہ سیاست کھیل رہے ہیں, ویئرز ان کا کام تھا کہ وہ حالات کو سازگار بنائیں آپریشنز کے لیے. جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, اگر وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز بھی کرنا چاہتی ہیں تو اس میں کافی مدد ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ لوگ جو ہوتے ہیں اگر وہ بیچ میں ان کے اندر انہوں نے پناہ لی ہو, کوئی آپ آپریشن کریں اور ان کا نقصان ہو جائے, تو وہ پھر ایک بہت بڑا ایشو بن جاتا ہے ہیومن رائٹس کا. اور لوگ اگر خود والنٹریلی تنگ آ کے وہ چاہتے ہیں کہ ہم وہاں سے نکلیں اور ایک ہی بار اس قضیے کا فیصلہ ہو, تو اس میں پروونشل گورنمنٹ کو اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. وہ اس سے پہلو طے کر رہے ہیں. یہ تیسرا میرا خیال ہے یہ جرگہ جو آج انعقاد ہوا ہے, اور اس نے بھی یونینیمسلی یہ چیز کہی ہے کہ ہم اس وقت اس جو فتنے سے تنگ آ چکے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ان کا علاقہ ان سے پاک ہو جائے, اور ہمیں یہاں سے اگر نقل مکانی کرنی ہے تو اس میں فیسیلیٹیشن چاہیے, اس میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے, چاہے وہ کرپشن کی وجہ سے, چاہے وہ نااہلی کی وجہ سے ہے, تو اس کا تدارک کرنا یہ پروونشل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اور وہ ایجیٹیشن پالیٹکس سے ہٹ کے اگر اس طرف توجہ دیں گے تو تب معاملات سدھر سکتے ہیں, ورنہ یہ ان کے اپنے لوگ ہیں. اور تیرا ویلی بہت امپورٹنٹ علاقہ ہے, ساتھ اس کے جو ہمارا خیبر کا وہ اٹس اے ویری ریسٹیو ایریا, اور اس میں ایوری اسٹرائپ اینڈ ایوری ہیو اس کا یہ جو دہشت گرد آ کے پناہ لے رہا ہے. اور اسی ڈیترنگ, ڈیلی ڈیلنگ کرنے اور وہ جو ایمبیولنٹ ایٹیچیوڈ ہے پروونشل گورنمنٹ کا, ان کی وجہ سے, اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو کے راستے میں یہ روڑے اٹکا رہے ہیں, کیونکہ وہ اگر ان لوگوں کی موجودگی میں آپریشن کا وہ مومنٹم اسٹیبلش کرتے ہیں تو اس میں کولیٹرل ڈیمیج کا اندیشہ ہے. تو اس میں پھر دین اگین اس پر ایک پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے. اچھا چیمہ صاحب, اس میں ڈیفینیٹلی یہ جو آج جرگے نے بات کی ہے, شیریں آفریدی نے بات کی ہے کہ خوارج کے ساتھ 2 جرگے کی اور معاملات کو, جس کا پہلے وزیر دفاع بھی ذکر کر چکے ہیں اور بتا چکے ہیں, بنیادی طور پر یہ 2 جرگے ہوئے, پھر صوبائی حکومت کو بتایا گیا, پھر وہ 4 ارب والے معاملات جو ہیں اس کا نوٹیفیکیشن بھی آ گیا. لیکن اس ساری صورتحال میں وہ جو پولیٹیکل اور کرائم نیکسس کی ہم بار بار بات سنتے ہیں, یعنی یہاں جو فصل کاشت ہوتی ہے, پھر سردی تک کا انتظار کرتے ہوئے معاملات کو اور پروپیگنڈا کو طول دیا جانا, یہ سارے فیکٹرز مل کر بھی ایک سے دوسرے کو جب ملایا جائے تو یہ پزل پورا ہو جاتا ہے, اور پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی چیز میں تاخیر کی جا رہی ہے تو باعث تاخیر کیا ہے. چیمہ صاحب, یہ پولیٹیکل اکانومی ہے بیسیکلی. یہ سب وہ تمام لوگ جن کے وہاں پہ بزنسز ہیں جو فصلیں کاشت کرتے ہیں. دیکھیں, یہ انفارچونیٹلی سننے میں تو یہ بھی آتا ہے کہ یہ 10% آف دی جو فصلیں کاشت ہوتی ہیں جس میں زیادہ تر ڈرگز ہیں, وہ مشران جو وہ ٹی ٹی پی کو اشر جاتا ہے, اس کا وہ ٹی ٹی پی کو 10% اشر جاتا ہے. یہ اپنے ٹیکس بھی ان کو دیتے ہیں, یہ ٹیکس بھی گورنمنٹ کو نہیں دیتے جہاں پہ جو فصلیں کاشت کرتے ہیں. اور زیادہ تر کاشت جو ہے وہ اس میں اس طرح کی ہے جو ممنوع ہے. تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہاں پہ اگر تمام جو ٹاپ پولیٹیکل کلاس ہے, اگر اس کے کنیکشن جو ہے وہ کرائم کے ساتھ ہے, اس کا کنیکشن اگر اس ساری کی ساری جو وہاں پہ کاشت ہوتی ہے اس کے ساتھ ہے, تو وہ کیسے مسئلے کو حل ہونے دے. تو دیکھیں, پھر بیڈ گورننس اسی کو کہتے ہیں نا, کہ ایک طرف فوج جانے دے رہی ہے. جو بیڈ گورننس یہ ہماری پولیٹیکل کلاس خیبر پختونخوا میں کر رہی ہے, اس کا جو قربانی دینی پڑتی ہے وہ پولیس اور فوج کو دینی پڑتی ہے. اگر یہ نچلے لیول پہ بیڈ گورننس نہ ہو تو اوپر جا کے ورنہ یہ پھر دہشت گردوں سے نہ اس طرح لڑنا پڑے. اب وہ یہاں پہ ٹی ٹی پی والے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ ایک طرف ان کو پتہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اور فوج جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ٹی ٹی پی کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے, پروونشل گورنمنٹ کہتی ہے نہیں, ہم نے ان کو پروٹیکٹ کرنا ہے, ہمارا ان کے ساتھ کاروبار انٹرسٹ اٹیچ ہے, ہمارے لوگ ان کو اشر دیتے ہیں ٹی ٹی پی کو. تو مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ چیز ایسے رہے گی تو ہم تو پھر دیکھیں وہ ایک دنیا کہتی رہے گی کہ یہاں پہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا. تو یہ ایک سینرجی چاہیے پولیٹیکل فورسز کے بیچ میں. یہ دیکھیں, اگر فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے آپس میں پولیٹیکل ایشوز ہیں تو اس کا نقصان پاکستان کو تو نہیں ہونا چاہیے نا. اگر ایک پولیٹیکل پارٹی کا ایک جو ڈائلاگ نہیں ہو رہی یا ان کے مسئلے ہیں تو اس کا نقصان
सिरा के लोगों को तो नहीं होना चाहिए, उसके नुकसान बाग को, पिशावर के, लंडी कोतल के बाकी लोगों को तो नहीं होना चाहिए ना। ऐसे थोड़ा ही हो सकता है कि आप देखें कि वहाँ पे एक तरफ जो जिरगा है वो बार बार कह रहा है प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है उनके इंटरेस्ट को टेक केयर नहीं कर रही, ख्वारिज आते हैं वो अपनी शेलिंग कर जाते हैं, वो अवाम को डराते हैं, ये खामोश बैठे हुए हैं। ये तो अगले दिन आप देखें ना, ये तो टीटीपी को दहशतगर्द भी नहीं कहना चाहते। तो मैं समझता हूँ कि ये जब तक ये कंफ्यूजन ना खत्म की गई और जब तक इनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट अटैच हैं इन मिलिटेंट्स के साथ और इन लोगों के साथ, और जब तक ये सिक्योरिटी इन मिलिटेंट्स से लेंगे, देखिए अनफॉर्चुनेटली ये कहा जाता है कि जाए तालिबान से हम सिक्योरिटी ले लेते हैं, हम तालिबान से जाके अफगान तालिबान से बात करते हैं, काबुल सिक्योरिटी जी। क्योंकि अगर आप अफगान तालिबान से या टीटीपी से बात करके अपने आप को सिक्योर करना चाहते हैं तो कहाँ गई पाकिस्तान की रियासत? तो वो जो एक सेंट्रलाइज्ड